8 लाइफ हैक्स जिससे इंसान को जिंदगी गुजारने का सलीका आ जाए। एक स्टोरी मैंने रिसेंटली सुनी और आई वुड लाइक टू शेयर इट विद यू। इमाम इब्न अल-जौज़ी ने उसको अपनी किताब में मेंशन किया है कि देयर वाज दिस टीचर, हिज नेम वाज शेख शकीक बल्खी। उनके एक स्टूडेंट थे हातिम। एक दिन वो उनके पास आए तो शेख ने पूछा अपने स्टूडेंट हातिम से कि तुमने मुझसे कितने साल पढ़ा है? तो उन्होंने बोला कि मैंने आपके साथ 32 साल से इल्म हासिल किया है। तो शेख ने पूछा ओके फाइन, तुम मुझे ये बात बताओ कि तुमने मुझसे इतने साल पढ़ा है, तुमने मुझसे क्या सीखा? एंड हातिम वाज थिंकिंग फॉर अ व्हाइल एंड उन्होंने बोला कि मैंने आज तक फॉर 32 ईयर्स जो मैंने आपसे पढ़ा है, मैंने आपसे सिर्फ 8 मसले सीखे हैं। शेख was surprised, he was shocked, he was like, तुमने मेरा टाइम बर्बाद किया, like you know I've invested so much in you, तुमने सिर्फ 8 मसले सीखे हैं मुझसे? हातिम ने बोला कि शेख I did not learn a lot from you, लेकिन मैं झूठ भी नहीं बोल सकता। So शेख was like okay fine, क्या 8 मसले सीखे हैं? What are those 8 issues जो तुमने मुझसे सीखे हैं? हातिम ने बोला शेख, मैंने पहली चीज ये सीखी कि मैंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मखलूक को देखा, तो मुझे ये मालूम हुआ कि हर एक का महबूब होता है और वो कब्र में जाने तक, जब तक बंदा कब्र में पहुंच नहीं जाता, वो अपने महबूब से जुदा हो जाता है। मीनिंग जब वो कब्र में चला जाता है तो अपने महबूब जिससे वो मोहब्बत करता है उससे जुदा हो जाता है। ही कांट टेक हिम इन द ग्रेव। इसलिए मैंने अपना महबूब, अपनी नेकियों को, अपने अमाल को बना लिया कि जब मैं कब्र में जाऊंगा तो ये मेरा महबूब मेरे साथ कब्र में रहेगा। सेकंड, दूसरा इश्यू जो मैंने शेख आपसे सीखा, मैंने लोगों को देखा कि किसी के पास कीमती चीज है तो उसे संभाल कर रखता है और उसकी हिफाजत करता है। पर जब मैंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कलाम को पढ़ा, कुरान में मैंने आयत को पढ़ा कि सूरह नहल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक़िन, कि जो तुम्हारे पास है वो खत्म हो जाएगा और जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है वो बाकी रहेगा। सो जो चीज मुझे कीमती लगी या मेरे हाथ आई, आई वॉज एबल टू गेट माई हैंड्स ऑन इट, मैंने उसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सुपुर्द कर दिया ताकि जो चीज मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते में खर्च करूं वो बाकी रह जाए, वो महफूज हो जाए, जो कभी जाया ना हो। तीसरा मसला जो शेख मैंने आपसे सीखा है, जब मैंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फरमान पर गौर किया, व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा, कि जो डरा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़े होने से और अपनी नफ्स को, अपनी ख्वाहिशात को रोक लिया, उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जन्नत उसका मकाम बनाया है। तो जब मैंने ये बात रियलाइज की, मैंने इसके ऊपर गौर किया, तो मैंने अपनी नफ्स को बुराइयों से रोक लिया, मैंने अपनी ख्वाहिशात को, अपनी डिजायर्स को रोक लिया और मैंने इस बात पे मेहनत की कि मैं अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल कर लूं, यहां तक कि मेरा नफ्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला की फर्मा बरदारी के ऊपर डट गया। चौथा मसला जो शेख मैंने आपसे सीखा है, मैंने लोगों को देखा कि उनकी इंक्लिनेशन, उनका रुझान दुनियावी माल, हसब, नसब, दुनियावी जाह, वो मनसब, इन सब चीजों में लगा हुआ है और इन सब चीजों के जरिए उनको कभी भी खुशी हासिल ना हो, कभी भी कंप्लीट सेटिस्फैक्शन हासिल ना हो और देखने में उनको वो इज्जत भी ना मिले जिसके पीछे वो भाग रहे हैं। और जब मैंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फरमान देखा, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि तुम में सबसे इज्जतदार वो है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तकवा रखता है, तो मैंने तकवा इख्तियार किया ताकि खुदा के सामने मैं इज्जत वालों में शुमार हो जाऊं। पांचवा मसला शेख, मैंने आपसे ये सीखा कि मैंने लोगों को देखा कि आपस में एक दूसरे से हसद, बुग़्ज़, नफरतें, ये सब रखते हैं, एक दूसरे को बुरा कहते हैं। दूसरी तरफ खुदा का फरमान देखा, जब मैंने रियलाइज किया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया नहनु क़समना बैनहुम मईशतहुम
فی الحیات دنیا, کہ میں نے لوگوں کے لیے ان کی جو رزق ہے, ان کا پروویژن ہے, اس کو تقسیم کر دیا ہے, کسی کو کچھ دیا ہے, کسی کو کچھ دیا ہے اس دنیا میں. تو میں نے لوگوں سے حسد چھوڑ دی. I did not find any reason to be jealous of anyone. اور میں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا, بیکاز اگر میں اللہ تعالیٰ کی تقسیم کے اوپر حسد کرتا ہوں تو میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی علم سے, اللہ تعالیٰ کی تقسیم پہ, ڈویژن پہ میں ناخوش ہوں. تو میں نے لوگوں سے تمام نفرتیں اور حسد چھوڑ دیے. چھٹا مسئلہ شیخ, میں نے آپ سے یہ سیکھا کہ میں نے لوگوں کو دیکھا کہ ایک دوسرے سے دشمنی رکھتے ہیں, خون بہانے کی کوشش کر کے ان کی دشمنی میں آگے بڑھ گئے ہیں. پھر میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرمان کی طرف رجوع کیا تو میں نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوہ عدوا, کہ در حقیقت شیطان تمہارا دشمن ہے, اس لیے تم بھی اسے اپنا دشمن سمجھو. بس میں نے صرف اکیلے شیطان کو اپنا دشمن ٹھہرا لیا اور اس بات کی کوشش کی کہ اس سے بچتا رہوں. ساتواں مسئلہ شیخ, میں نے آپ سے یہ سیکھا کہ میں نے لوگوں کو دیکھا کہ وہ رزق حاصل کرنے کے لیے, پروویژن حاصل کرنے کے لیے اپنے نفس کو ذلیل کرتے ہیں, وہ ناجائز ذرائع استعمال کرتے ہیں, وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں جسٹ ٹو ہیو دیٹ پروویژن. میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ارشاد کو دیکھا, فرمان کو دیکھا کہ وَمَا مِن دَابَّةٍ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, کہ زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کا رزق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذمہ نہ ہو. پھر میں نے ان باتوں میں اپنے آپ کو انوالو کر لیا کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حقوق میرے ذمے ہیں, اس رزق کی تلاش کے لیے خود کو ذلیل نہ کروں, ہیوملیٹ نہ کروں اور چھوڑ دوں, اور جہاں تک میری کوشش ہے جس چیز کو کرنے کی, میں اس حد تک کوشش کروں تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی مجھے عزت دے. آٹھواں مسئلہ اور آخری مسئلہ شیخ, میں نے آپ سے یہ سیکھا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو دیکھا کہ ہر کسی کی ڈپینڈنسی یا تو اپنی جان کے اوپر ہے, اپنے مال کے اوپر ہے, اپنی اولاد کے اوپر ہے, اپنی تجارت کے اوپر ہے, اپنے پیسے کے اوپر ہے, اپنی ذہنی صلاحیت کے اوپر ہے, اپنی علم کی صلاحیتوں پر ہے. جب میں نے یہ دیکھا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کے اوپر میری نظر پڑی, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر بھروسہ کرے گا اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کافی ہو جائے گا. تو میں نے اپنے اللہ پر توکل کیا اور وہی مجھے کافی رہا. اور یہ سنتے ہی شیخ بلخی نے فرمایا کہ او مائی بلاوڈ اسٹوڈنٹ, اے میرے پیارے شاگرد حاتم, اللہ تمہیں ان سب کاموں کی توفیق دے. تم نے تو اصل میں ساری زندگی کے مسائل کو ان 8 مسائل میں ذکر کر دیا, اور اصل میں زندگی کے سارے مسائل ان 8 مسائل کے اوپر بیسڈ ہی ہیں. تو دس از واٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو شیئر ود یو, کہ وی نیڈ ٹو بی ایبل ٹو لک ایٹ لائف ڈفرینٹلی. اینڈ جب ہم ان مسئلوں کی طرف دیکھتے ہیں تو ہماری زندگی دیکھنے کا انداز ہی بدل جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو عمل کی توفیق عطا کرے.